इस वक्त मैं मौजूद हूँ एक बहुत ही खूबसूरत से बड़े से प्यारे से जानवर के पास, और इसकी एक खुसूसियत है। इसकी खुसूसियत क्या है, इसके फेस की तरफ जाके मैं आपको बताता हूँ कि इसकी खुसूसियत क्या है। और थोड़ा सा डर डर के और संभल के जाना पड़ेगा, क्योंकि इसके फेस में ही इसकी खुसूसियत है, कहीं सींग विंग ना मार दे। और सींग मारने से मुतालिक ये 2 सींग नहीं मारेगा, बल्कि ये 3 सींग मारेगा, क्योंकि ये 3 सींग वाला है। अब आप इस देख सकते हैं इसको कि यहाँ पे ये इसका एक सींग ये रहा, और एक सींग ये रहा, 2 सेंटर में एक सींग है, और एक सींग यहाँ पर है। ये 3 सींग वाला है। तो ये एक तो इसकी खुसूसियत है नंबर 1। दूसरी, हर जानवर के 2 कान होते हैं, लेकिन इसके 2 कान तो हैं, इसके साथ 2 छोटे छोटे कान और हैं। एक ये रहा, ये देखें, एक कान ये रहा बड़ा, और एक ये छोटा। तो ये हो गए 1 2 3 4, 3 सींग और 4 कान वाला जानवर है ये। अब ये खुसूसियत है या ऐब है, ये तो हमारे शेख ही हमें बताएंगे। तो क्या ये डिफरेंट चीजें होने की वजह से क्या इसकी कीमत को बढ़ाया जा सकता है? और ये कीमत में भी ज्यादा होते हैं, यहाँ पे डिमांड की जाती है कि ये क्योंकि खास है, इसमें ये खुसूसियात है, तो इसके पैसे ज्यादा मांगे जाते हैं। कहते हैं कि ना, कुर्बानी का जानवर जो है वो पुले सिरात पर कुर्बानी करने वालों के लिए सवारी होगा। अब ये जो फरबा जानवर और कुर्बानी के लिए बड़े और खूबसूरत जानवर सिलेक्ट करते हैं, उनका तो समझ में आता है कि वो पुले सिरात पर अगर सवारी होंगे तो फरबा और मोटे और ताकतवर होने चाहिए। लेकिन बाज लोग छोटे जानवर पसंद करते हैं। बड़े जानवरों में भी छोटी नस्लों के जो जानवर होते हैं, जिन्हें गेनी और कोडू नस्ल के जानवर कहते हैं। जैसे मेरे साथ ये आप एक खूबसूरत सा गेनी बछड़ा देख रहे हैं, और इसको माशाल्लाह है भी खूबसूरत, और इसको खूबसूरती से सजाया भी हुआ है। पूछना यह था कि अगर पुले सिरात पर ये जानवर जो हैं, अगर ये कुर्बानी करने वालों के लिए सवारी होंगे, तो ये जो गेनी और छोटे कद के और बोनी नस्ल के और कोडू जो जानवर है, ये तो कद में भी छोटे हैं और इतने ताकतवर भी नहीं, तो फिर ये कैसे पुले सिरात पर ताकतवर सवारी के तौर पर काम आएंगे? प्लीज शेख बताइए, क्या गेनी जानवर जो है वो क्या पुले सिरात पर इसी तरह कुर्बानी करने वालों को पुले सिरात पार करवा देंगे? अल्लाह अल्लाह। एक तो वो 3 सिंह थे उसके, अच्छा वो तीसरा कुछ बराबर सूझका नहीं पड़ा। तो 4 कान, तो एक तरफ के कान तो दिखा है, तो ये ऐसा ऐब नहीं है, बल्कि ये तो हुस्न है, एक नवीनता है, यूनिक। तो इसमें कुर्बानी में तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसका। और अब ये कि मैं इनको महंगा बेचने की इजाजत दे दूं, ये भी शायद आपने सवाल किया, इसमें कितना महंगा तो नहीं है, सस्ता बेचो। वैसे महंगाई वैसे बढ़ गई है, वाजबी दाम, हर एक को वाजबी दाम रखना चाहिए। और रहा यह कि गेनी के ताल्लुक से, या तो कुर्बानी का जानवर इन्हें खुश दिली के साथ अल्लाह की रजा के लिए बंदा कुर्बानी करे, खुश दिली के साथ और अल्लाह को राजी करने के लिए, तो वो पुल सिरात पर सवारी का काम देगा। अब देखो, यही अगर गेनी या ये जो आपने वो दिखाया जानदार शानदार, यही पुल सिरात पर खड़ा हो जाएगा, ये तो वहां जाकर ही पता चलेगा कि वो उसकी क्या सूरत होती है, यह भी कैसे तय हो जाए। तो जानवर छोटा बड़ा ये नहीं, खुश दिली के साथ। अब किसी की हैसियत ही नहीं है इतना बड़ा जानवर लेने का। गेनी महंगी होती है, गेनी अपने हुस्न की वजह से, लेकिन अगर कोई छोटा सा जानवर जो है शरीयत के मुताबिक, और उसकी अपनी बेचारे की इतनी हैसियत भी नहीं है कि महंगा ला सके, और खुश दिली के साथ अल्लाह की रजा के लिए कुर्बानी कर रहा है, तो ये भी पुल सिरात पर तो काम देगा ना इसको, अल्लाह की रहमत से होगा वही जो रब चाहेगा। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। हम इस जानवर के बारे में सोच रहे हैं हुजूर के कुर्बानी का जानवर ये पुल सिरात पार कराएगा, तो अब जिसने अपनी जिंदगी में 50 जानवर ज़बा किए, कुर्बान किए, उसने 50 बकरा ईद बनाई है, तो 50 के 50 मुख्तलिफ जानवर, तो अब अल्लाह पाक उसको किस जानवर के जरिए पुल सिरात पार कराए,
تو کیا یہ کہہ سکتے کہ پل صراط پر جو جانور ہوگا وہ تو کیا ہوگا، کیسا ہوگا، وہ اللہ پاک ہی بہتر جانتا ہے کہ یہ جو جانور ہے یہی اسی جانور اسی شکل میں اسی قد کاٹ میں ہی آئے گا اور وہی آئے گا، تو اس کا تعین ہو سکے گا؟ ہم کیا کر سکتے تعین اس کا؟ اللہ پاک کی رحمت سے ظاہر ہے کہ اس سے بہتر ہی آئے گا. یہ تو کہاں چل سکے گا یار؟ اس بکرے پہ بیٹھ جاؤ تو بعض بکرے سے چھوٹے ہوتے ہیں، دب جائیں بیچارے، بندہ بیٹھ جائے اس پہ تو یہ اللہ پاک اس کو طاقت دے گا. اب یہ تو دیکھو آخرت کے معاملات تو دنیا کے معاملات بہت فرق ہے اس میں. وہاں جائیں گے تو جب دیکھیں گے تو پتہ چلے گا. اللہ کرے گا اچھا اچھا دیکھیں وہاں. پل صراط کا معاملہ بڑا نازک ہے، ایزی ہم لیتے ہیں اس کو، نازک بہت معاملہ نازک ہے. لوگ کٹ کٹ کے گر رہے ہوں گے جہنم میں، بنا ہوا جہنم پر ہے وہ، اور بلیڈ کی دھار کی طرح تیز ہے، تلوار کی دھار سے بھی تیز ہے وہ، اتنا تیز اور باریک. اور اب کسی کے لیے چوڑا میدان بن جائے گا یہ، اللہ جس پر رحمت کرے گا. وہ اندھیرے میں ڈوبا ہوگا، روشنی بھی نہیں ہوگی. لیکن اللہ پاک جس کو چاہے گا وہ اس کے لیے روشنی کا بھی انتظام ہوگا، نور کا انتظام ہوگا. اور یہاں تک کہ جو سب سے ادنا یعنی کمزور مسلمان ہوگا جس پر رب کی رضا، تو اس کے پاؤں کے انگوٹھے سے روشنی نکلے گی اور وہ اس پر اس روشنی میں چلتا ہوا کسی طرح بھی پار کر لے گا. اور انشاءاللہ ہم تو آقا کے صدقے میں ہے نا، رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے، رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے، کہ رب سلم صدائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پل کے اس پار اللہ پاک سے دعا فرما رہے ہوں گے، رب سلم امتی، اے میرے رب میری امت کو سلامتی سے گزار دے. تو اسی لیے تو اعلی حضرت جھوم گئے نا کہ رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے، کہ ہے رب سلم صدائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سلم سلم کی ڈھارس سے پل سے پار چلاتے یہ ہیں. ظاہر جو بیچارے قربانی نہیں کرتے پل سے تو ان کو بھی گزرنا ہے. اب وہ اللہ پاک اپنے حبیب کی دعا کے صدقے میں ہم سب کو پار لگا دے گا اپنے کرم سے، اپنی رحمت سے. ورنہ ہماری قربانیوں میں اخلاص کتنا، ہماری نیکیوں میں اخلاص کتنا. بس اس میں اخلاص ہے کہ ہوں مسلمان گرچہ ناقص ہی صحیح، اے کاملو ماہیت پانی کی آخر، یم سے نم میں کم نہیں. یعنی ہوں مسلمان، اس میں اخلاص ہے، 100% اخلاص ہے. بس کرم ہو جائے کہ ہیں مسلمان. باقی عبادتیں ہر ایک اپنی اپنی عبادت پر غور کرے، کتنا اخلاص ہوتا ہے، کتنی اس میں دل جمعی ہوتی ہے، کتنا خشوع ہوتا ہے. نیل بٹا نیل معاملہ ہے. عمل میں بازار عمل میں تو سودا نہ بنا اپنا، سرکار کرم تجھ میں عیبی کی سمائی ہے. یا رسول اللہ عمل کے بازار میں تو ہمارا سودا نہیں بنا، ہم ہار گئے سودے میں، یعنی ہم سودے میں فیل ہو گئے. سرکار کرم تجھ میں عیبی کی سمائی ہے. عیبی نے جو عیب سے بھرپور ہو، عیب والا. ہم لوگ عیب دار ہیں، کتنے گناہ، کتنی خامیاں، کتنی کھوٹ، کتنی خرابیاں ہمارے اندر ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کا دامن بڑا وسیع ہے، گناہ گار آ کے چھپتے ہوں گے اس میں، ہمیں بھی چھپا لیجئے گا. سرکار کرم تجھ میں عیبی کی سمائی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو اپنے عمل پر ناز نہیں کرنا چاہیے، اپنے ایمان میں تردد نہیں ہونا چاہیے. ایمان بالکل 100%، جتنے بھی پرسن ہوتا ہے نا وہ پرفیکٹ، وہ پرسن ہمارا ایمان ہے کہ اللہ ایک ہے. جو بھی رسول بھیجے اس نے سب حق ہیں، جتنے نبی بھیجے سب حق ہیں، فرشتے حق ہیں، جنت حق ہے، دوزخ حق ہے. جو بھی مطلب ضروریات دین ہے سب پر ہمارا ایمان ایمان ایمان، بالکل شک شبہ
گنجائش نہیں ہے. نو ڈاؤٹ ہم مسلمان ہیں الحمدللہ اور مخلص ہیں اپنے ایمان میں. کفر کی طرف کوئی میلان نہیں, کوئی رغبت نہیں. ایک سیکنڈ کے کروڑویں حصے کے لیے بھی ہم کفر میں پڑنا نہیں چاہتے. ہم بس ہر آن ہر سانس ہم مسلمان ہیں اور مسلمان رہنا چاہتے ہیں, اور رب کے کرم سے رہیں گے, اس کے حبیب کی نظر سے رہیں گے, غوث پاک کے صدقے میں رہیں گے, صحابہ و اہل بیت کے طفیل رہیں گے. مسلمان کبھی بھی ایمان ہم سے جدا نہ ہو, یہ ذہن سب کو رکھنا ہے. صلو علی الحبیب صلی صلی اللہ اللہ تعالی علی محمد. جو میرا